अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह सदक़ल्लाहुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जब हमने लास्ट क्लास पढ़ी थी तो मैंने आप लोगों को कहा था कि इंशाल्लाह बुक 2 स्टार्ट करने से पहले हम तरकीब करेंगे सूरह फातिहा की पहली 3 आयत की। 2 मकासद थे उसके। पहला मकसद तो ये है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब भी कोई नेक काम शुरू करें तो उसकी इब्तिदा बिस्मिल्लाह से करें। उसकी इब्तिदा किससे करें? अल्लाह सुब्हाना ताला की तारीफ से करें। तो आपको पता है कि सूरह फातिहा अल्लाह की तारीफ है, उसकी पहली 3 आयत अल्लाह की हम्दो सना है। तो एक मकसद मेरा सूरह फातिहा की तरकीब करवाने का ये था कि क्यों ना हम भी अल्लाह की हम्दो सना से अपनी बुक 2 का आगाज़ करें। दूसरा मकसद मेरा ये था कि मैं आप लोगों को, अभी हमने लुग़तुल अरबिया में अल्हम्दुलिल्लाह बुक 1 में तरकीब की, छोटे छोटे जुमले थे और आप लोगों ने माशाल्लाह मुब्तदा खबर ढूंढा, फेल फ़ाइल मफ़ूल ढूंढा और आप लोगों ने तरकीब की और माशाल्लाह मैं बहुत खुश हूँ जैसा आपने रिस्पॉन्स दिया, जैसा आपके रिजल्ट्स हैं। तो अब आप उसी को प्रैक्टिकली अप्लाई करेंगे और कुरान की 3 आयत की, बल्कि 4 आयत हैं, कैसे 4 आयत है वो भी बताती हूँ अभी, की तरकीब करेंगे और आप खुद देखेंगे कि आप 1 साल पहले जब हमने ये किताब शुरू नहीं की थी और अब जब हमने 1 साल गुजारा और बुक 1 ख़त्म की तो आज हम कहाँ खड़े हैं। इंशाल्लाह शुरू करते हैं सूरह फातिहा की तरकीब। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। सूरह फातिहा की जब बात हो, ये हो नहीं सकता कि हम उसकी फजीलत की बात ना करें। तो सिर्फ चंद अहादीस आपके सामने पेश करूंगी और उसके बाद हम एनालिसिस का आगाज़ कर देंगे। सूरह फातिहा के फ़ज़ाइल के बारे में अहादीस मुबारक आपको बहुत ज़्यादा मिलती हैं। इनमें एक हदीस कुदसी है। सबसे पहले मैं चाहूँगी कि हदीस कुदसी आपके सामने पेश करूँ। सही मुस्लिम में बरवायत हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मनकूल है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हक ताला ने फरमाया, नमाज यानी सूरह फातिहा मेरे और मेरे बंदे के दरमियान 2 हिस्सों में तकसीम की गई है। निस्फ मेरे लिए है और निस्फ मेरे बंदे के लिए, और जो कुछ मेरा बंदा मांगता है वो उसको दिया जाएगा। सुभान अल्लाह। और फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा जब कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन तो अल्लाह फरमाता है कि मेरे बंदे ने मेरी हम्द की। और जब वो कहता है अर्रहमानिर रहीम तो अल्लाह फरमाता है कि मेरे बंदे ने मेरी तारीफ़ो सना बयान की। और फिर जब बंदा कहता है मालिकी यौमिद्दीन तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर फरमाते हैं मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। और जब बंदा कहता है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन तो अल्लाह फरमाता है ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान मुश्तरक है। कैसे मुश्तरक है? इसमें एक पहलू हमद और सना का है और दूसरा पहलू नस्तीन यानी हम अल्लाह से दरख्वास्त कर रहे हैं। तो इसमें सना का पहलू भी है और दरख्वास्त का पहलू भी है, दुआ का पहलू भी है। इसके साथ ये भी इरशाद हुआ कि मेरे बंदे को वो चीज़ मिलेगी जो उसने मांगी। फिर जब बंदा कहता है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन, तो हक ताला फरमाता है कि ये सब मेरे बंदे के लिए है और उसको वो चीज़ मिलेगी जो उसने मांगी। सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हम तो नमाज बहुत तेज़ी तेज़ी से पढ़ जाते हैं, हम रुकते नहीं हैं। तो उलमा फरमाते हैं कि हर आयत के बाद रुकें और ताकि अल्लाह सुब्हाना ताला सिरात मुस्तकीम जो बंदे ने उसके लिए मांगी है फरिश्तों को कहे कि उस बंदे को वो चीज़ मिल गई जो उसने मांगी। अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो हदीस कुदसी थी। एक हदीस आपके सामने है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
والذی نفسی بیدیہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، ما انزل اللہ فی التوراۃ ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی القرآن مثلہ، کہ سورہ فاتحہ کی نظیر نہ تورات میں نازل ہوئی، نہ انجیل میں، نہ زبور میں، اور نہ خود قرآن میں۔ انہا سبع المثانی والقرآن العظیم الذی اوتیت۔ سورہ فاتحہ کے چند نام آپ کے سامنے پیش کرتی ہوں۔ سورہ فاتحہ کے بہت سارے نام آپ کو ملتے ہیں، صرف مشہور نام جو ہیں وہ بتا رہی ہوں۔ جیسے سورہ فاتحہ کا ایک نام ہے فاتحہ، فاتحہ کہتے ہیں کھولنے والے کو، تو قرآن کی ابتدا ہوتی ہے، کھلتا ہے اس سے۔ ایک نام ہے ام القرآن، ام مدر کو کہتے ہیں نا، ماں کو، ام القرآن۔ ام القرآن کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ قرآن کی اصل ہے۔ اور آگے سورہ بقرہ سے لے کے سورہ ناس تک ساری کیا ہے؟ اس کی وضاحت ہے، تفصیل ہے، تو یہ اصل ہے۔ سبع مثانی، سبع مثانی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ وہ 7 آیات ہیں جو دہرائی جاتی ہیں بار بار۔ اس کے بارے میں زیادہ تر علماء کا یہ کہنا ہے، کیونکہ یہ نماز میں بار بار، آپ کو پتہ ہے سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، تو بار بار سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے نماز میں، کہ یہ اس وجہ سے اس کو سبع مثانی کہتے ہیں۔ لیکن ایک رائے یہ بھی ہے کہ بعض علماء کے نزدیک یہ آیات 2 بار نازل ہوئی تھی، ایک بار مکہ میں اور دوسری بار مدینہ میں، اس وجہ سے بھی اس کو سبع مثانی کہا جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ ام القرآن ہے، یہ فاتحۃ الکتاب ہے، اور یہ سبع مثانی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ سورہ کنز ہے، یعنی خزانہ ہے، اور یہ سورہ عرش کے نیچے والے خزانے سے اتاری گئی ہے۔ اس کا ایک نام شفا بھی ہے، اس کو رقیہ یا شریعہ بھی کہتے ہیں۔ یہ تو اس کے نام ہو گئے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے انالیسس کی طرف۔ سورہ فاتحہ کا گرامیٹیکل تجزیہ۔ سورہ فاتحہ کا گرامیٹیکل تجزیہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ ہم سورہ فاتحہ کی پہلی 3 آیات کا گرامیٹیکل تجزیہ کریں گے۔ کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ سورہ فاتحہ کی پہلی 3 آیات جملہ اسمیہ ہے، اور ماشاءاللہ الحمدللہ ہم لوگ جملہ اسمیہ پڑھ چکے ہیں۔ اچھا، سورہ فاتحہ کے بارے میں یہ سمجھ لیں کہ سورہ فاتحہ کی 7 آیات ہیں، اس کے اندر کوئی اختلاف نہیں۔ تمام علماء، تمام مفسر قرآن کا اس پہ اتفاق ہے کہ سورہ فاتحہ کی 7 آیات ہیں، لیکن ایک اختلاف ہے۔ وہ اختلاف کس کے اوپر ہے؟ بسم اللہ پر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جس کو ہم تسمیہ بھی کہتے ہیں، اس میں اختلاف ہے۔ وہ اختلاف کیا ہے؟ مکہ اور کوفہ والوں نے بسم اللہ کو ہر صورت کی آیت قرار دیا ہے، جبکہ مدینہ، بصرہ اور شام والوں نے کہا ہے کہ کسی بھی صورت کی آیت نہیں ہے سوائے سورہ نمل کی آیت نمبر 30 کے، اس میں تو وہ اس کا جز ہے نا۔ تو اس وجہ سے ہم نے سوچا کہ ہم بسم اللہ سے ہی افتتاح کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی بھی انالیسس سورہ فاتحہ کے ساتھ کریں گے، یہ ترتیب وغیرہ ہوگی، اس کو آپ دیکھ لیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا انالیسس بیان کرنے سے پہلے اس کے بارے میں بھی ایک حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ کلو امرن زیبال لا یبتہ بسم اللہ فہو اقطع، ہر وہ شاندار کام جس کی ابتدا بسم اللہ سے نہ کی جائے وہ دم کٹا ہوتا ہے۔ دم کٹا کا مطلب کیا؟ یعنی اس میں اللہ کی برکت نہیں ہوگی۔ تو ہم تو چاہیں گے نا ہر کام میں اللہ کی برکت ہو، تو اس وجہ سے بھی ہم نے اپنی بک 2 کا آغاز بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کیا ہے، تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی برکت ہمارے ساتھ شامل ہو جائے۔ یہی حدیث ایک اور لفظ کے ساتھ بھی آتی ہے، وہ اس طرح ہے کہ کل امرن زیبال لا یبتہ بحمد اللہ فہو اقطع، بحمد اللہ، ہر وہ کام جس کی ابتدا اللہ کی ثنا سے نہ کیجیے، حمد سے نہ کیجیے، وہ بھی دم کٹا ہوتا ہے۔ صحیح حدیث ہے۔ تو دونوں سے پتہ کیا چلا کہ بسم اللہ سے بھی ابتدا کریں گے تو بھی اللہ کی برکتیں نازل ہوں گی، اور اللہ کی ثنا سے کریں گے تو بھی برکتیں نازل ہوں گی۔ اب آپ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اتنا خوبصورت کلمہ ہے کہ اللہ کا نام بھی آ جاتا ہے، بسم اللہ، اللہ کا نام بھی آ گیا، تو اس حدیث پہ بھی عمل ہو گیا۔ اور الرحمن الرحیم، اللہ کی صفات بھی آ گئی تو اللہ کی حمد بھی آ گئی، تو دوسری حدیث پہ بھی عمل ہو گیا۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک ہی ٹائم پہ اللہ کے نام سے بھی ابتدا ہو رہی ہے اور اللہ کی حمد و ثنا بھی بیان کی جا رہی ہے۔ چلیں اب انالیسس کی طرف چلتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کے سامنے میں نے سپلٹ کر کے یعنی ایک ایک ورڈ کو لکھ دیا ہے۔ اب بالکل ریکال کریں جو ہم نے گرامر پڑھی، وہی ساری چیزیں ادھر آنے لگی۔ یہاں سے مجھے آپ سب کی توجہ چاہیے۔ ہم نے پڑھا کہ عربی زبان میں جتنے بھی الفاظ انسان کے منہ سے نکلتے ہیں وہ لفظ ہوتا ہے۔ لفظ کی 2 اقسام تھی، کلمہ، محمل۔ پھر ہم نے پڑھا کہ قرآن پاک میں تو صرف اور صرف
कलमा है, क्योंकि कलमा बामायनी को कहते हैं, तो इसका मतलब ये सारे क्या लिखे हुए हैं, कलिमा। अब दूसरा स्टेप क्या होता था, हम क्या करते थे, कलमे की इकसाम पे पहुंचते थे, तो कलमे की 3 इकसाम, इसम फेल। और हर्फ, मैंने हर्फ के लिए रेड कलर यूज किया है, इसम के लिए मैंने ब्लू कलर यूज किया, और इंशाल्लाह जो हमारा फेल होगा उसके लिए ग्रीन कलर होगा। अभी हमने नहीं डिसाइड किया कि इसमें इसम क्या है, फेल क्या, हर्फ क्या है, ये कलर मैंने वैसे आपको बता दिया। अभी हम डिसाइड करेंगे कि है क्या। बिस्मिल्लाह भी असल में 2 कलिमात हैं, हाँ, बा हरफे जारा और इसम। इसम पे आते हैं। अब इसम, बिस्मिल्लाह का इसम में ये जो अलिफ नजर आ रहा है, यहाँ पे तो था नहीं, यहाँ पे कहाँ से आ गया? तो इसके बारे में आपको बुक 1 में मैंने काफी बार बताया कि लफ्ज इसम का या कलिमा इसम का जो अलिफ होता है हमजतुल वस्ल होता है, ये रवानी में नहीं पढ़ा जाता। हाँ, जब हम इधर से इब्तिदा करते हैं पढ़ने की तो पढ़ा जाता है, लेकिन मैंने तो पढ़ने की बात की थी, ये तो नहीं कहा था कि गिरा भी देते हैं, यहाँ पे तो गिर गया। इसकी रीजन ये है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इतना ज्यादा कसरत से इस्तेमाल होता है कि इसका हमजतुल वसल गिरा दिया जाता है। अरब की ये प्रैक्टिस है कि ये जो कलमात वो बहुत ज्यादा कसरत से इस्तेमाल करते हैं ना, तो वो बोलने में तो गिरा देते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं, रिटर्न में भी गिरा देते हैं। अब ये डिसाइड करने का टाइम आया है कि ये है क्या, कलमे में से इसम है, फेल है कि हर्फ है। उसके 2 तरीके होते हैं। पहला तरीका तो ये होता है कि आप अलामात देख लें। अलामात मैंने आपको इसम की पढ़ाई थी, तो इसके अंदर एक इलामत है जिससे हमें पता चल जाएगा कि इसम है। जी, जिसको इलामत पता चल गई है जल्दी से अनम्यूट करके बोल दें। अंबर आप भी बताइए। जी, ये हरफे जर हमेशा हरफ इसम जर के की पहले बात ही है, आते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, माशाल्लाह। कभी भी हरफ जर इसम के अलावा किसी और कलिमा पर दाखिल नहीं होता, ये इसम की बहुत बड़ी इलामत है। तो जब भी हरफ जारा होगा उसके बाद लाजमी इसम होगा, जिसमें एक इसम की निशानी है। दूसरी इसम की निशानी ये है कि इसम 3 हालतें बदलता है, रफा नसब जर। फेल तीन तीन हालतों में जाता है, रफा नसब जज़म। तो ये जो जर है ना, ये भी इसम के साथ खास है, और जो हरूफ होते हैं वो तो होते ही मबनी है। तो 2 निशानियां इसके अंदर। अब इसम का मतलब क्या होता है, इसम का मतलब होता है नाम। तो हमने जब लुगत में जाके देखा, लुगत मीन डिक्शनरी, तो डिक्शनरी ने भी हमें इसका मीनिंग बताया नाम। तो नाम क्या होता है, नेम। नेम भी क्या होता है, नाउन होता है। तो हमें मतलब से भी पता चल गया कि ये क्या है, इसम है। तो किसी भी चीज को पहचानने के लिए वो हर्फ है, इसम है या फेल है, हमारे पास 2 तरीके होते हैं। पहला तरीका मैंने अभी बताया कि हम इलामात ढूंढते हैं, और दूसरा तरीका क्या है, लुगत में जाएं, उसका मीनिंग देख ले। मीनिंग से तो आपको साफ पता चल जाता है ना, इसम है, फेल है, हर्फ है। जैसे हमने मीनिंग देखा तो ये तो नाम, नाम तो होता ही इसम है। लफ्ज अल्लाह, इसम जलाला, इसके अंदर भी इसम की 3 इलामात हैं, ठीक है, जिसमें से 2 मोटी मोटी तो साफ नजर आ रही है, एक है अलिफ लाम और एक ये क्या है, लफ्ज अल्लाह मजरूर है। कभी भी अस्तगफिरुल्लाह ये नहीं कहना कि अल्लाह मजरूर है, अल्लाह सुबहान ताला नहीं हो सकते मजरूर, ठीक है। तो आपने कहना है लफ्ज अल्लाह इसम जलाला मजरूर है, ये एक निशानी इसम होने की। दूसरी निशानी अलिफ लाम, तो 2 निशानियां मिल गई जिससे हम कह सकते हैं कि ये क्या है, इसम है। और हम सबको पता है अल्लाह नाम है, और किसका है, अल्लाह सुब्हाना ताला इस कायनात के खालिक, इसके मालिक, इसके इला, इसके माबूद का नाम है, उसका ज़ाती नाम है। अल्लाह सुब्हाना ताला ने ये नाम अपने लिए खुद चूज किया हुआ है। अल्लाह ने खुद कुरान में अपने लिए नाम लिखा है ना, तो अल्लाह का ज़ाती नाम है, तो अलम है। नाम क्या होते हैं, वो होते ही इसम है। अल्लाह सुब्हाना ताला के नाम के ऊपर जो उलमा ने तहकीक की है उसके मुताबिक अल्लाह का नाम के ऊपर 8 मुख्तलिफ डिटेल्स आपको मिलती हैं, जिसमें से एक डिटेल सिर्फ कहती है कि अल्लाह का नाम अल प्लस इलाहुन को मिला के मिलता है। एक, सिर्फ एक स्कूल ऑफ थॉट कहता है कि अल्लाह का नाम इस तरह बना है। 7 ने मुख्तलिफ आरा दी हैं। तो मैं आप लोगों को ये कहूंगी कि मेरे उस्तादों ने भी ये कहा है, और मैं आपको भी ये कहती हूँ कि अल्लाह के नाम के ऊपर कभी डिस्कस ना कीजिएगा। अल्लाह का नाम है, अल्लाह का ज़ाती नाम है, अलम है, हमारे लिए इतना ही बहुत है। अच्छा, इसको हमने प्रूफ कर दिया कि इसम है, इसकी इलामात से भी मीनिंग से भी, इसको भी प्रूफ कर दिया, इलामात से भी मीनिंग से भी। अब अर्रहमान अर्रहीम, इसके अंदर भी देखें, अलिफ लाम इसम की एक इलामत, मजरूर सिर्फ इसम मजरूर होता है, दूसरी इलामत, तो ये भी क्या है, इसम है। अब हम मीनिंग देख लेते हैं और रहमान का। निहायत मेहरबान, फालान का वजन है, और मैंने आपको बताया था ये गैर मुनसरिफ होता है। और रहमान मुबालगे का सीगा होता है। मुबालगा क्या होता है, एग्जेजरेशन। रहमान और रहीम, राह हा मीम इसका मादा है। रहीमा यरहमु रहमतन मरहमतन, रहमतन मरहमतन इसका मस्दर है। रहमान को कहते हैं मुबालगे का सीगा है। मुबालगा होता है एग्जेजरेशन। रा हा मीम का मतलब होता है रहम करने वाला। तो रहम करने वाला रहमान भी है, रहम करने वाला रहीम भी है, दोनों का मादा सेम है।
لیکن فرق کیا ہے اس میں نے کہا ایگزیجریشن ہے، تو رحمت انتہا ہے، نہایت مہربان، اور رحیم کیا ہے؟ رحم کرنے والا، یعنی اس میں دوام ہے، پختگی ہے، مستقل ہے، ایک خاص لیول پہ رحم کر رہے ہیں۔ تو جب شدت آ جائے گی تو رحمان یوز کیا جاتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کی رحمت کی صفت، یہ ہیں تو دونوں میں رحمتیں، جب اللہ کی رحمت کی صفت میں دوام ہو، پختگی ہو، ایک ہی لیول پہ چل رہا ہوگا تو وہ رحیم ہوگا۔ تو یہ نہایت مہربان کو ہم کہتے ہیں، صفت تو یہ دونوں ہے، اس کو کہتے ہیں صفت مبالغہ، مبالغہ ایگزیجریشن، اور اس کو ہم کہتے ہیں صفت مشبہ، نارمل ایڈجیکٹو۔ اچھا، ایک اسکول آف تھاٹ نے اس کو بھی صفت مبالغہ کہا ہے، ایک اسکول آف تھاٹ نے، تو ان کے خیال میں دونوں میں ہی مبالغہ ہے۔ لیکن پھر بھی اگر ہم کمپیریزن کرتے ہیں تو علماء کا خیال ہے کہ جس کلمے میں حروف کی تعداد زیادہ ہوتی ہے اس میں اس مادے کا جو معنی ہوتا ہے نا، یعنی رحمت کا عنصر، فیکٹر آف دس رحمت، وہ زیادہ ہوگا۔ را، ہا، میم، الف، نون، اس کے 5 ہیں، اس کے 4 ہیں۔ تو جب ایسی سچویشن آتی ہے کہ اگر علماء کہتے ہیں کہ جو دونوں کے دونوں مبالغہ ہے، تو تب بھی پھر دیکھا جاتا ہے کہ کس کے لیٹرز کی تعداد زیادہ ہے، تو رحمان کے لیٹرز کی تعداد زیادہ ہے، تو کمپیریٹیولی بھی ہم جب ترجمہ کریں گے تو اس کے ساتھ نہایت، بہت زیادہ، بے انتہا کا ورڈ یوز کریں گے، اور اگر ہم نے اس کو بھی مبالغے کا صیغہ کہنا ہے تو ہم کہیں گے بہت رحمت والا، تو کمپیریٹیولی تب بھی اس کے اندر رحم رحمان سے کم ہو جائے گا، لیکن یہ دونوں کیا ہیں؟ اسم ہے۔ اچھا، رحیم کے بارے میں نے نہیں کہا، یہ بھی دیکھیں الف لام آ گیا، اسم کی ایک نشانی، مجرور اسم کی دوسری نشانی، ترجمے میں نے ابھی آپ کو خود ہی بتا دیا کہ رحم کرنے والا، تو والا کوئی پرسن ہی ہے نا، تو یہ بھی اسم ہے۔ اور جس کلمہ میں نہ اسم کی کوئی علامت ہو، نہ اس میں فعل کی علامت ہو، تو اس کو حرف کہتے ہیں۔ اور ویسے بھی ایک بات اور یاد رکھیں کہ اسم جو سا ہوتا ہے وہ کم سے کم 3 اور زیادہ سے زیادہ 5 حروف سے مل کے بنتا ہے، اس کے مادے کی تعداد 3 سے 5 تک ہوتی ہے۔ جو فعل ہوتا ہے اس کے مادے کی تعداد 3 سے 4 تک لازمی ہوگی، تو اس میں صرف ایک ہے، تو اس کا مطلب یہ نہ اسم ہے نہ فعل ہے، تو یہ کیا ہوا؟ حرف ہے، حرف ہے۔ اور اس کا میننگ اگر آپ لغت میں جا کے دیکھیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے، اس کے بہت سارے میننگ ہیں، آپ کو سن کے حیرت ہوگی، شرح میت العامل میں جو میں نے پڑھی ہے اس میں اس کے 10 میننگس لکھے ہیں۔ تو اس کا مطلب کانٹیکسٹ، آیت کا کانٹیکسٹ بتائے گا کہ آپ نے با حرف جارہ کا کون سا میننگ کرنا ہے۔ تو اس آیت میں با حرف جارہ کا میننگ ہے سے یا کے ساتھ، اس کو کہتے ہیں استعانت، مدد کے لیے آتا ہے۔ ادھر حرف جارہ استعانت کے لیے آ رہا ہے کہ ہم اللہ کے نام کی مدد سے اپنے کام کا افتتاح کر رہے ہیں، آغاز کر رہے ہیں، تاکہ ہمارے کام میں برکت ہو۔ اچھا، نیکسٹ رو میں نے کیا لکھا ہے؟ آپ کو پتا ہوگا کہ میں نے اسم کی 4 تقسیمات بتائی تھیں، ان 4 تقسیمات میں جو سب سے امپورٹنٹ، سب سے مین تقسیم ہوتی ہے بنا اور اعراب کے حساب سے اسم کی تقسیم، وہ کیا ہوتی ہے؟ یا تو اسم معرب ہوتا ہے یا وہ مبنی ہوتا ہے، اور اگر وہ معرب ہوتا ہے تو معرب میں بھی 2 تقسیمات ہوتی ہیں، یا تو وہ منصرف ہوتا ہے یا غیر منصرف۔ تو یہ تو حرف جارہ تھا نا، اس کو تو آپ چھوڑ دیں۔ اب اسم کی تقسیمات میں ہم سب سے پہلے یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کیا یہ اسم معرب ہے یا مبنی ہے۔ تو جو لفظ اسم ہے، کلمہ اسم ہے، یہ معرب ہے، یہ اپنے اعراب تینوں حالتوں میں چینج کرتا ہے، یعنی رفع، نصب، جر میں اس کی اعرابی حالتیں چینج ہوتی ہیں، یہ معرب ہے اور ساتھ منصرف بھی ہے۔ لفظ اللہ اسم جلالہ یہ بھی معرب ہے اور یہ بھی منصرف ہے۔ الرحمن، یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ تنوین نہیں لیتا، اور غیر منصرف کی دوسری علامت ہوتی ہے کہ وہ کسرہ بھی نہیں لیتا۔ تو الرحمن معرب تو ہے لیکن کیا ہے؟ غیر منصرف ہے۔ یہ معرب منصرف تھا، یہ معرب منصرف تھا، یہ معرب غیر منصرف ہے۔ اور رحیم پہ چلیں تو یہ بھی معرب منصرف ہے۔ تو آپ کو نظر آیا کہ ان 4 اسم میں سے، دیکھیں ہم نے 4 اسم ڈھونڈے ہیں بسم اللہ شریف میں، 1 2 3 4، ان 4 میں سے یہ 1 2 3، یہ تینوں ہمارے پاس معرب منصرف ہیں، اور ایک غیر منصرف ہے۔ غیر منصرف کیا ہوتا ہے؟ جو تنوین نہیں قبول کرتا، جو کسرہ نہیں لیتا۔ اور منصرف کیا ہوتا ہے؟ جو تینوں اعرابی حالتوں میں اپنی حالتیں تینوں طرح چینج کرتا ہے۔ اب کوسچن پھر ایک آ گیا، میں نے تو ابھی کہا ہے کہ غیر منصرف وہ ہوتا ہے جو 3 اعرابی حالتوں میں 2 حالتیں لے، یعنی جو نہ تنوین لے نہ کسرہ لے۔ اب اس نے تنوین تو نہیں لی ہوئی لیکن اس نے تو کسرہ لے لیا، اور میں ابھی ڈیفینیشن کچھ اور بتا رہی ہوں۔ رحمان اصل میں تھا رحمانو، اس کی 3 اعرابی حالتیں اگر میں آپ سے پوچھوں تو آپ کہیں گے رحمانو، رحمانا، رحمانا، ٹھیک ہے۔ غیر منصرف اسما کیا ہوتے ہیں؟ جو تنوین نہیں لیتے، اس پہ تنوین نہیں ہے نا، ایک پیش ہے، اور جو کسرہ بھی نہیں لیتے۔ لیکن جب ہم غیر منصرف اسما پر الف لام داخل کر دیتے ہیں نا، تو ایسی صورت میں یہ کسرہ قبول کر لیتا ہے۔ تو جب بھی ہم کسی بھی کلمے کو جملے میں یوز کرتے ہیں تو ہم اس کو کہتے ہیں ہم ترکیب کریں، یہ میں نے ابھی ترکیب نہیں کی تھی، اس کو کہتے ہیں نحوی اور صرفی تحقیق۔
لیکن ابھی ہم نے ان کو جوڑ کے ان کا آپس میں ریلیشن شپ نہیں قائم کیا. جب یہ کلمات سارے آپس میں جڑتے ہیں اور ان کا آپس میں تعلق بنتا ہے تو اس کو ہم ترکیب کہتے ہیں. جب بھی ہم ترکیب کرتے ہیں تو اسم کے 4 پہلو دیکھے جاتے ہیں. یہ بھی ماشاءاللہ آپ سب کو پتہ ہے. وہ 4 پہلو کیا ہیں آپ کے سامنے ہیں. پہلا پہلو میں نے لکھا ہوا ہے تذکیر و تانیث کے حساب سے، یعنی یہ مذکر ہے یا مؤنث. دوسرا پہلو ہوتا ہے کہ واحد ہے، تثنیہ ہے یا جمع ہے. دوسرا پہلو اس کی وسعت، معرفہ یا نکرہ، تعریف و تنکیر بھی کہتے ہیں، اس کا نام ایک یہ بھی ہے. اور اس کی اعرابی حالت، حالت رفع، حالت نصب، حالت جر. یہ 4 چیزیں جب تک ہم دیکھیں نا ہم اس کو استعمال نہیں کر سکتے. چلیں بسم اللہ کو دیکھتے ہیں. تو بسم اللہ میں بات حرف جار ہے، اس کو چھوڑ دے. اسم، اسم کیا ہے؟ اسم مذکر ہے. کیوں مذکر ہے؟ ہم نے پڑھا تھا کہ یا تو وہ حقیقی مؤنث ہوتا ہے، تو اسم کوئی حقیقی مؤنث نہیں ہے، یا اس میں علامتی مؤنث ہوتا ہے تو وہ 3 علامات ہوتی ہے، گولتا، الف ممدودہ، الف مکسورہ، تینوں نہیں ہے. یا وہ حقیقی مؤنث ہوتا ہے، وہ بھی نہیں ہے. تو یہ کیا بن گیا؟ اگر اس کیٹیگری سے نکلا تو یہ مذکر. اللہ اسم جلالہ، اللہ اسم جلالہ کو ہم لفظی مذکر لکھ دیتے ہیں کیونکہ جنس ہم انسانوں کے لیے ہیں، ہم اس چیز کے محتاج ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات نہیں. لیکن ترکیب کے لیے پھر اس کو لفظی مذکر لکھ دیا جاتا ہے. کیوں؟ اگین اس میں کوئی مؤنث کی علامت نہیں ہے. الرحمن، اس کو بھی دیکھیں تو یہ بھی مذکر ہے کیونکہ مؤنث کی کوئی علامت نہیں ہے، نہ حقیقی ہے، نہ لفظی علامتی ہے، یا نہ سمائی ہے. اور یہی چیز ہے اور رحیم میں، اس میں بھی کوئی علامت نہیں ہے، تو یہ مذکر ہو گیا. آگے دیکھیں واحد، اسم ایک ہے، اسما ہوتی ہے جمع، واحد ہے، ایک ہے. اللہ الحمدللہ، اللہ تو ہے ہی واحد، اور اللہ کے لیے واحد سے زیادہ ایک بہت بڑا ورڈ یوز ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں احد. آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے احد صرف اللہ کے لیے یوز ہوتا ہے. واحد پھر بھی ہم چیزوں کے لیے یوز کرتے ہیں نا، واحد کتاب، واحد قلم، لیکن احد کا ورڈ ایسا ہے جو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات کے لیے، کیونکہ اللہ یکتا ہے، اللہ کا کوئی ثانی نہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ واحد ادھر لکھ دیا ہم نے. رحمان، یہ بھی واحد کا صیغہ ہے، ایک رحمان کی بات ہو رہی ہے. اور رحیم، یہ بھی واحد کا صیغہ ہے، ایک رحیم کی بات ہو رہی ہے. کلیئر ہے یہاں تک؟ 2 پہلو کر لیے ہم نے ڈسکس. تیسرے پہلو پہ چلتے ہیں. نکرہ ہے کہ معرفہ، جس کو ہم وسعت بھی کہتے ہیں. دنیا کا سب سے بڑا معرفہ الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے. الرحمن کیوں معرفہ ہے؟ کیونکہ اس پہ الف لام داخل ہو گیا، اور الف لام معرفہ کی دوسری قسم. الرحیم، یہ بھی رحیمن تھا، اس پہ بھی الف لام داخل ہوا. معرفہ کی 7 اقسام میں سے یہ کون سی ہے؟ دوسری قسم ہے معرف باللام. اس کے اوپر آتے ہیں. جب میں نے آپ لوگوں کو ریویژن کروائی تھی، ایک میں نے فارمولا بتایا تھا، اگر آپ کو معرفہ پلس نکیرہ نظر آئے تو کیا ہوتا ہے؟ جی جس کو پتہ ہے جلدی سے انمیوٹ کر دیں. ایک بتایا تھا نکیرہ پلس، جملہ اسمیہ. ویری گڈ، ماشاء اللہ، یہ جملہ اسمیہ ہے. جب آپ کو پہلا اسم معرفہ اور اس کے بعد دوسرا اسم نکرہ نظر آتا ہے وہ جملہ اسمیہ ہوتا ہے. جب نکرہ اور معرفہ نظر آئیں، پہلا نکرہ دوسرا معرفہ، وہ کیا ہوتا ہے؟ مضاف مضاف الیہ. مضاف پلس مضاف الیہ. ماشاء مضاف. اللہ، مرکب اضافی. جی اب یہ دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو اسم ہے، اب آپ خود مجھے بتائیں گے کہ کیا ابھی میں نے جو معرفہ کی 7 اقسام بولی، کیا معرف باللام ہے؟ نہیں. کیا علم ہے؟ کسی کا نام ہے، اسم نام تو نہیں ہوتا نا، کامن نہیں. ورڈ. تو نہ یہ علم ہے، نہ معرف باللام ہے، نہ ضمیر ہے، نہ اسم اشارہ ہے، نہ اسم موصول ہے، نہ یا حرف ندا اس کے شروع میں آیا. تو یہ کیا ہے؟ نکیرہ ہے. ٹھیک ہے، ابھی میں علیحدہ کی بات کر رہی ہوں. تو یہ کیا ہے؟ نکیرہ ہے. اب میں نے اس کو یہاں پہ نکیرہ لکھ دیا. اب میں اس کو اکٹھا کرتی ہوں کہ بسم اللہ شریف میں تو اکٹھا ہی ہے نا، بسم اللہ. اب مجھے یہ بتائیں، یہ نکیرہ اور الحمدللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات تو معرفہ ہے. کیا بنا فارمولا؟ نکیرہ پلس معرفہ. یہ کیا بنا ہے؟ مرکب اضافی. مضاف الیہ. مرکب اضافی کی جو 6ٹھی تقسیم ہے، قسم ہے، وہ کیا ہے؟ مضاف الی المعرفہ. تو جب اسم معرفہ کی طرف مضاف ہوتا ہے تو وہ آٹومیٹکلی کیا بن جاتا ہے؟ معرفہ بن جاتا ہے. اس کو کہتے ہیں مضاف الی المعرفہ. تو اگر ہم اسم کو اکیلا دیکھیں گے تو ہم کہیں گے یہ نکیرہ ہے، لیکن اب جب ہم اسم کو اضافت میں دیکھیں گے تو ہم کہیں گے یہ معرفہ ہے. لاسٹ پہ چلتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ چیز عربی جو جس کے ارد گرد گھوم رہی ہے وہ کیا ہے؟ اعراب. 2 چیزیں میں نے آپ کو بتائی تھی، آپ کو آ جائے گی، آپ کو بہت زیادہ عربی آ جائے گی. ایک ہوتے ہیں ضمائر، اور الحمدللہ آپ کو بہت اچھے آتے ہیں. دوسرے ہوتے ہیں اعراب. اعراب بھی ماشاءاللہ آپ کو بہت اچھے آتے ہیں. تو اب اعراب پہ اوپر گفتگو کر لیتے ہیں. اسم میں آپ کو کون سا اعراب نظر آ رہا ہے؟ مجرور ہے. لفظ اللہ اسم جلالہ مجرور، الرحمن مجرور، الرحیم مجرور. تو سارے کے سارے آپ کو مجرور نظر آ رہے ہیں. تو ان کی اعرابی حالتیں کیا ہیں؟ یہ مجرور ہیں.
अच्छा, एराब की भी तकसीम पढ़ी थी हम लोगों ने, सबको याद होगा कि एराब दो तरह के थे, एक थे एराब बिल हरका और एक एराब बिल हरूफ। तो ये सारे एराब बिल हरका है, हरकत से नजर आ रहे हैं हम सबको, सबको नजर आ रही है ना कसरा। अभी हमने सिर्फ इसकी सरफी और नाहवी तहकीक की है, अब हम इसकी तरकीब करते हैं। ये पूरा टेबल आपने नहीं देखना, ना घबराना है, जहां से मैं स्टार्ट करूंगी आपने मुझे फॉलो करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ से शुरू कर रही हूँ मैं। बा का मतलब मैंने अभी बताया से, के साथ दोनों कर सकते हैं। बा हरफे जारा। अब एक चीज इसमें समझें कि बा के नीचे जेर होती है, लेकिन आप बी हरफे जारा कभी नहीं कहेंगे। बा हरफे जारा अपने बाद वाले इसम को मजरूर करता है। आप मुझे बताएं ये दोनों चीजें क्या होंगी? हरफे जारा अपने बाद वाले इसम को मजरूर करता है, तो ये क्या होता है? इसम मजरूर होता है। अब इधर से मेरा एक और क्वेश्चन आता है कि मैंने आपको दो मजरूरात पढ़ाए थे, किसी भी इसम के हालत जर में जाने की दो वजूहात थी। जल्दी से अनम्यूट करके बताएं, कौन बताएगा? एक जार मजरूर, एक मुदाफ इलैही। वेरी गुड, माशाल्लाह। जार मजरूर नहीं, ये कहें कि हरफ जारा अपने बाद वाले इसम को मजरूर जार करता है, तो एक इसम मजरूर, और दूसरा क्या होता है? दूसरा इसम का हालत जर में होता है जब वो मुजाफ इलैह होता है। तो इसम यहाँ पे मजरूर क्यों है? क्योंकि इससे पहले हरफ जारा आ रहा है। तो ये तो हमें बिल्कुल आसानी से पता चल गया कि ये मरकबे जारी होनी चाहिए थी, लेकिन अभी हम नहीं बनाएंगे। क्यों नहीं बनाएंगे? हमेशा जब भी तरकीब करते हैं ना, एंड तक देखते हैं। तो आगे देख लेते हैं। आगे देखें तो लफ्ज अल्लाह इसम जलाला भी मजरूर है। लफ्ज अल्लाह इसम जलाला मजरूर है, तो अभी जैसे अंबर ने बताया कि दो वजूहत होती हैं, या तो उससे पहले इसम जारा होना चाहिए। क्या अल्लाह के सामने आपको कोई इसम जारा नजर आ रहा है? नहीं है। अच्छा, चलिए फिर दूसरी देखते हैं। क्या इसम जो लफ्ज अल्लाह है, क्या वो मुजाफ इलैह बन रहा है? मुजाफ इलैह बन रहा है क्या? चलें ये चेक कर लेते हैं। मुजाफ इलैह बन रहा है, तो अभी हमने मुजाफ इलैह बनने के लिए मुरक्कब इजाफी का फार्मूला देखा था। वो फार्मूला क्या था? नकीरा प्लस मारफा। तो अभी हमने नीचे क्या कहा? अकेला देखेंगे तो ये नकीरा है, और ये क्या है? मारफा। तो ये क्या बन रहा है? मुजाफ इलैह। इस वजह से लफ्ज अल्लाह इस्म जलाला मजरूर है। तो हम क्या कहेंगे कि ये क्या है? मुजाफ इलैह। और ये क्या है? मुजाफ। इस्मुल्लाही असल में वर्ड था, अल्लाह का नाम। तो ये मुजाफ इलैह है, लेकिन ये क्या, मैंने फिर नहीं इसको मुजाफ इलैह लिखा। इसकी क्या वजह है? क्योंकि आयत अभी चल रही है। आगे रहमान को देखते हैं। इसम लफ्ज अल्लाह इसलिए मजरूर है क्योंकि ये मुजाफ इलैह बन रहा है। अब देखिए रहमान भी तो मजरूर है, इसकी भी वजह सोचनी चाहिए। रहमान की क्या वजह? इसके आगे भी वही दो टेस्ट चलाते हैं। क्या रहमान से पहले हरफ जारा आ रहा है? नहीं, पहली कंडीशन तो फुलफिल नहीं हुई। दूसरी कंडीशन क्या होती है? क्या रहमान से पहले नकीरा आ रहा है, मुजाफ आ रहा है? मुजाफ हमेशा नकीरा होता है, इजाफत के बाद मारफा बनता है। क्या रहमान से पहले नकीरा आ रहा है? अल्लाह सुब्हाना ताला की जात तो मारफा है, और दुनिया का सबसे बड़ा मारफा है। ये मारफा और ये मारफा। जी, अब मुझे बताएं, जब मारफा प्लस मारफा का फार्मूला होता है तो वो क्या होते हैं? मुरक्कबे तौसीफी। मुरक्कबे तौसीफी। तो इसका मतलब रहमान ने लफ्ज अल्लाह को क्यों फॉलो किया? क्योंकि जो सिफ्त होती है मौसूफ को चारों पहलुओं में फॉलो करती है। तो जैसा ये है वैसा ही है। ये वाहिद, ये वाहिद, ये मुजक्कर, ये मुजक्कर, ये मारफा, ये मारफा, ये मजरूर, ये मजरूर। तो ये क्या बन रही है? सिफ्त बन रही है। किसकी? अल्लाह सुब्हाना तआला की। तो ये बन रही है सिफ्त, हमने इसके नीचे लिख दिया, ये तो सिफ्त बन रही है। वन क्यों लिखा है वो मैं बताती हूँ अभी। अभी भी आयत खत्म नहीं हुई, तो चले आयत को दोबारा आगे तक लेके चलते हैं। असल में तरकीब हमारी एंड से शुरू होती है। अब रहीम को देखा, तो रहीम भी मजरूर है। रहीम मजरूर है, तो मजरूरात दो ही हैं, या तो उससे पहले हरफे जारा है। कोई है हरफे जारा? नहीं, रहमान है। अच्छा, फिर ये सोचते हैं कि क्यों मजरूर है? हो सकता है ये मुजाफ हो, लेकिन मुजाफ तो अलिफ लाम नहीं लेता। मुजाफ ना अलिफ लाम लेता है ना तनवीन लेता है, ये तो मारफा है, वो तो नकीरा होना चाहिए। ये भी मारफा, ये भी ना मारफा। अगेन ये क्या बन रहे हैं? क्या बन रहे हैं ये? बताएं। ये दोनों आपस में मुरक्कब तौसीफी बन रहे हैं? जी मैम। नहीं, ये दोनों आपस में मुरक्कब तौसीफी नहीं बन रहे, हालांकि ये दोनों आपस में मुरक्कब तौसीफी बन रहे थे। क्यों? एक सिफ्त की आगे सिफ्त नहीं होती। मौसूफ की आप 10 सिफात लें, लेकिन कभी सिफ्त की आगे से सिफ्त नहीं बनती। तो ये जो सिफ्त है ये भी अल्लाह सुब्हाना ताला की ही है। क्या वजह बताइए? कभी भी सिफ्त, कभी भी ये जो सिफ्त होती है ना, वो मौसूफ नहीं बन सकती। जो चीज़ सिफ्त है वो ऑपोजिट है मौसूफ और सिफ्त। तो सिफ्त की आगे से सिफ्त नहीं आ सकती, ये दोनों आपस में मुरक्कब तौसीफी नहीं बन सकते। फिर हमने पीछे देखा तो ये किसकी है? तो जब आप रहीम को और अल्लाह को देखेंगे तो अल्लाह सुब्हाना ताला की ज़ात वाहिद और रहीम वाहिद, ये
मारिफा और रहीम मारिफा, ये मजरूर और ये मुजक्कर, ये भी मुजक्कर। तो चारों पहलुओं में ये फॉलो कर रहे था। तो यहाँ पे हम कहेंगे अल्लाह सुब्हाना ताला मौसूफ और उनकी दो सिफात, अर्रहमान सिफत अव्वल, अर्रहीम सिफत सानी। अर्रहमान और रहीम सिफत अव्वल, सिफत सानी और मौसूफ तीनों मिलके अब बनेंगे मुरक्कब तौसीफी। अगर इधर चार सिफात अल्लाह की आ जाती, मौसूफ अल्लाह सुब्हाना एक ही होता है हमेशा, सिफात आप 100 लगा लें आगे, तो ये मुरक्कब तौसीफी बन गया। ये ब्लू कलर का आपको नजर आ रहा है। अब आगे मूव करते हैं। हमने देखा था, क्या कहा था कि ये जो इसम है ये नकीरा है, और ये अब ये पूरा का पूरा किसके अंदर आ गया, इकट्ठा हो गया ना, ये मार्फा है। और हमने पहले ही बता दिया था कि नकीरा प्लस मार्फा क्या होते हैं, मुरक्कब इजाफी। इजाफत। ठीक है। और मुरक्कब इजाफी को पहचानने का एक पहला तरीका जो मैंने आपको बताया था, जो भी इसम के शुरू में ना अलिफ लाम हो और ना तनवीन हो वो मुजाफ होता है। ऐसा इसम जो ना अलिफ लाम लेके आया हो ना तनवीन लेके आया, वो हमेशा मुजाफ होता है। तो ये मुजाफ है तो उसने आगे क्या लेना, आपने मुजाफ है। तो ये पूरा मुरक्कब तौसीफी अब क्या बन गया, मुजाफ है। अल्लाह रहमान रहीम मुरक्कब तौसीफी बन के मुजाफ है हुआ, किसके लिए, इसम के लिए। तर्जमा करके देख लें। इजाफत का तर्जमा क्या करते हैं, का, के, की। रहमान और रहीम सिफ्त का तर्जमा भी आपको पता है, मौसूफ से पहले करते हैं। रहमान, रहमान रहीम अल्लाह का नाम। तर्जमा सही हो रहा है कि नहीं हो रहा, सही हो रहा है। रहमान रहीम अल्लाह का नाम, बिल्कुल ठीक हो रहा है तर्जमा। तो यहाँ तक हमारी तरकीब पहुंच गई है और ठीक भी है। अब आ जाते हैं आगे। अब इस पूरे के सामने, पूरे मुरक्कब इजाफी के सामने, ये पूरा मुरक्कब इजाफी है आपका। बाहर फिजारा आ गया। तो हमने क्या पढ़ा था, जब भी किसी कलिमे के सामने इसम, और वो हमेशा इसम ही होगा, उस सम से पहले हर्फ जारा आ जाए तो अपने बाद वाले इसम को मजरूर कर देता है। तो इस पूरे मुरक्कब इजाफी को हम कहेंगे कि ये इसम अब मजरूर है। तो ये इसम मजरूर और यहाँ हर्फ जारा। जार अपने मजरूर से मिलके क्या बनता है, मुरक्बे जारी। मजरूर, मुरक्कब मुरक्कब जारी। जार मजरूर। जार अपने मजरूर से मिलके बनता है मुरक्कब जारी। ठीक है। मुरक्कब जारी का एक नाम ज़र्फ़ मुस्तक़र भी है। यहाँ पे आके कुछ ऐसी चीज़ आएगी जो मैंने अभी तक नहीं पढ़ाई। अब इसका तर्जमा करते हैं, सिर्फ मुरक्कब जारी का तर्जमा करते हैं। मुरक्कब जारी तक आपने सबको आयत पढ़े हुए हैं। बा हरफ जारा का मतलब है के साथ या से, और ये मैंने अभी मुरक्कब इजाफी का सारा तर्जमा किया था। दोबारा करती हूँ, रहमान रहीम अल्लाह, ये मुरक्कब तौसीफी का तर्जमा। जैसे हम कहते हैं ना अच्छा लड़का, पहले सिफ्त बोलते हैं ना और फिर मौसूफ। तो अल्लाह की दो सिफात है, दोनों बोली, रहमान रहीम अल्लाह। मुजाफ इलैह के बीच में क्या आता है, का के की। तो क्या हो जाएगा, रहमान रहीम अल्लाह के नाम। इसम का मतलब नाम होता है ना। और बार फिजारा का मतलब करें तो उसका मतलब है के साथ या से। तो यहां तक हमने तर्जमा कर लिया, रहमान रहीम अल्लाह के नाम के साथ। जो मैं ऊपर कर रही हूँ वही मैं नीचे तर्जमा लिखूंगी। ये नहीं कि मैं एनालिसिस कुछ और करूँ और मेरा तर्जमा कुछ और बने। तरकीब का मकसद ही यही होता है कि जो हमने तरकीब की है तर्जमा उसके एग्जैक्टली अकॉर्डिंगली आएगा। अब आप मुझे ये बताएं, जब हम कोई भी दुनिया का काम करते हैं और दीनी भी काम करते हैं, दीनी काम में तो लाजमी बिस्मिल्लाह पढ़ रहे होते हैं और दुनियावी कामों में पढ़ें तो बहुत अच्छा। जैसे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है, जो काम भी इब्तदा नहीं कीजिए जिसकी अल्लाह के नाम से, वो दुम कुटाए। हमें बरकतें चाहिए अल्लाह की। तो हम क्या कहते हैं, मैं शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान रहमत रहम करने वाला है। लेकिन आप बताएं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में तो कहीं मैं शुरू करती हूँ आता ही नहीं है। और दूसरी बात ये, क्या मुरक्कब जारी जुमला है, कंप्लीट जुमला है या मुरक्कब है, इनकम्प्लीट है, ये तो इनकम्प्लीट है। इसका तर्जमा तो बनता है रहमान रहीम अल्लाह के नाम के साथ। इसका मतलब ये कि यहाँ शुरू में एक फेल था जो हिडन है। ये जो महजूफ लिखा है ना मैंने, इसका मतलब है हिडन है। अब आप बताएं कि जब हम बिस्मिल्लाह करते हैं तो क्या करते हैं, हर काम शुरू करने से पहले करते हैं ना। तो उलमा ने कहा कि यहाँ पर एक फेल ढूंढ लेते हैं, लगा लेते हैं ताकि तर्जमा पूरा बने। तो कौन सा जुमला लफ्ज लगाया, बहुत सारे निकलते हैं। कुछ लोग कहते हैं अशराऊ लगाते हैं। अशराऊ का मतलब होता है मैं शुरू करती हूँ या करता हूँ अगर मर्द है। कुछ लोग कहते हैं अकराऊ लगा लें, अकराऊ का मतलब है मैं पढ़ना शुरू करती हूँ। कुछ लोग कहते हैं अबदऊ का लगा लें, अबदऊ का मतलब है मैं इब्तदा करती हूँ। तो बेस्ट ये है कि आप अशराऊ कह दें मैं शुरू करती हूँ, वो चाहे वो पढ़ना शुरू है, चाहे वो सोना शुरू है, चाहे वो ड्राइविंग शुरू है, चाहे वो कुछ भी है, मैं शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर एक फेल महजूफ निकाला जाता है।
ٹھیک ہے، اور وہ فعل مضارع کا ہوگا. مضارع کیا؟ پریزنٹ ٹینس. مثبت کا مطلب ہے پوزیٹیو، پریزنٹ ٹینس شروع میں ہم نکالتے ہیں. اور صیغہ واحد متکلم کا مطلب کیا ہے کہ میں اپنے نام سے کہہ رہی ہوں. آئی اسٹارٹ ڈوئنگ دس، آئی اسٹارٹ ڈوئنگ دس. تو یہ اشرو کیا بنا؟ یہ ہمارا فعل ہے اور اس کے اندر فائل موجود ہے. فائل جب میں کہہ رہی ہوں نا میں شروع کرتی ہوں تو میں کا مطلب میں فائل، آئی ایم دا ڈوئر. تو ہم ایک محذوف فعل نکالتے ہیں اشرعو، اور بھی نکالے جاتے ہیں، میں نے صرف آسان رکھا ہے اور یہی سب سے زیادہ یوز کیا جاتا ہے. اب اگر میں اس جار مجرور کے شروع میں یہ فعل نکال دوں تو آپ مجھے بتائیں کہ مرکب جاری کو ہم پھر متعلق الفعل نہیں کہہ دیں گے؟ اس فعل کے متعلق کیا ایسی ترکیب کی ہوئی ہم نے؟ یاد ہے ہم نے پڑھا تھا کہ جار مجرور کسی نہ کسی چیز کے متعلق ہوتا ہے. اگر وہ جی جملہ جی ہاں اگر وہ جملہ فعلیہ ہوتا ہے تو فعل کے متعلق ہوتا تھا، اور اگر وہ جملہ اسمیہ ہوتا تھا تو خبر کے متعلق ہوتا تھا. یاد ہے آپ کو؟ اب میں نے اس میں فعل نکال لیا محذوف، تو اس کا مطلب یہ کس کے متعلق ہو گیا؟ جار مجرور متعلق الفعل ہو گیا اشرح، فعل. میں شروع کرتی ہوں. اب کیا کیا؟ محذوف فعل اپنے، یہ اس کا فاعل ہے انا اس کے اندر، اور متعلق الفعل، یہ سارے مل کے کیا بنے؟ جملہ فعلیہ. کیوں جملہ فعلیہ؟ کیونکہ میں نے شروع میں فعل نکالا ہے. اب ترجمہ کر کے دیکھتے ہیں. رحمان رحیم اللہ کے نام کے ساتھ، ادھر تک تو ہمارا کمپلیٹ ہو گیا تھا. اب یہاں پہ فعل اور فاعل دو چیزیں میں نے اپنے پاس سے نکالی ہیں. تو فعل کا ترجمہ ہے شروع کرتی ہوں، اور فاعل کون ہے اس کے اندر؟ انا. انا کا مطلب آپ کو پتہ ہے، انا کہتے ہیں میں کو، یہ ہے میں. اب جب ہم فعل جملہ فعلیہ کا ترجمہ کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہم فاعل کا ترجمہ کرتے ہیں. تو شروع میں لکھ دیا فاعل میں، یہ لکھ دیا میں. اس کے بعد جو ہم نے متعلق بنایا ہوتا ہے اس کا ترجمہ کرتے ہیں. متعلق بنایا تھا رحمان رحیم اللہ کے نام کے ساتھ، یہی بنایا تھا نا یہ پورا متعلق کا ترجمہ یہاں سے لے کے یہاں تک. اور لاسٹ میں ہم فعل کا ترجمہ کرتے ہیں شروع کرتی ہوں یا کرتا ہوں. تو یہ آپ کا ترجمہ بن گیا. صفات ہوتی ہیں نا، ان کو ایک اور طریقے سے ترجمہ کیا جاتا ہے، میں نے دونوں لکھ دیے ہیں کہ آپ پورا ترجمہ کر کے میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے. ایسے بھی ترجمہ کر سکتے ہیں، دونوں طریقے سے کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ آپ کی بسم اللہ کی ترکیب کمپلیٹ ہوئی. اچھا ایک لاسٹ چیز اس میں رہ گئی، میں نے آپ کو ترجمہ بتایا میں رحمان رحیم اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں. جملہ دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک جملہ ہوتا ہے خبریہ جس میں آپ خبر دے رہے ہوتے ہیں، اور ایک جملہ ہوتا ہے انشائیہ جس میں ہم دعا مانگ رہے ہوتے ہیں. بظاہر یہ دیکھنے میں لگتا ہے کہ خبری ہے، میں رحمان رحیم اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں، لیکن اصل میں ہمارا مقصد کیا ہے؟ ہمارا مقصد اللہ سے دعا مانگنا ہے، اللہ کی برکات کو اپنے کام میں شامل کرنا ہے. دعا مانگ رہے ہیں، اللہ سے برکتیں مانگ رہے ہیں، اس سے رحمتیں مانگ رہے ہیں. تو پھر کیا کہا جاتا ہے اس کی ترکیب میں کرتے ہوئے؟ کہا جاتا ہے کہ یہ جملہ فعلیہ خبریہ لفظاً، جملہ فعلیہ انشائیہ معنون، یعنی معنی کے لحاظ سے تو یہ دعا ہے، دیکھنے کے لحاظ سے یہ جملہ فعلیہ خبریہ انفارمیشن ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہماری ترکیب بسم اللہ الرحمن الرحیم کی کمپلیٹ ہوئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جس طرح ہم نے آج نحوی اور صرفی تحقیق کی ہے، اور جس طرح ہم نے ترکیب کی ہے اور ایک ایک کلمے پہ غور کیا ہے، تدبر کیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے کلام کو اسی طرح کھول دے، اس کو آسان کر دے، ہم اس کی گہرائیوں میں چلے جائیں. یہ ایک سمندر ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس میں غوطہ لگانے والوں میں شامل کر دے، اور اس پہ تدبر کریں، اس پہ غور کریں، اس کو سمجھیں، اس کی گہرائیوں میں جائیں، اور قرآن کو اس طرح پڑھیں جیسے اسے پڑھنے کا حق ہے. آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک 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 ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ آمین. وبرکاتہ. وعلیکم السلام.